बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। यूं तो पाकिस्तान की सियासत में रोज़ ही कुछ ना कुछ चलता है, लेकिन 13 दिसंबर का पीडीएम का जलसा, उसमें बहुत सी बातें और उसके पहलू, बड़ा था छोटा था, उसके साइज़ के हवाले से, उसके बयानिए के हवाले से बात हुई है। लेकिन इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब, जो कि पीके मैप पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया जो कि नेशनल टीवी पे तो नहीं चला, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर उसकी काफ़ी पुकार रही। और इसके साथ साथ वुज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी की और ये कंडेम किया कि उन्होंने लाहौरियों के हवाले से, लाहौर के हवाले से जो है उनके जज्बात को, उनके दिल दुखाए हैं और उनको लाहौर के बारे में ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। पहले तो वो मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ कि उन्होंने कहा क्या था, और फिर हम इसके बाद जनाब महमूद खान अचकज़ई साहब से डायरेक्टली पूछेंगे भी कि उन्होंने पंजाब के बारे में और लाहौर के बारे में ऐसा क्यों कहा। जरा सुनिएगा अचकज़ई साहब ने क्या कहा। में गिला है हिंदुस्तान के बाकी रहने वालों के साथ, हिंदू, सिख और दूसरों के साथ थोड़ा सा साथ लाहौरियों ने भी दिया अंग्रेजों का, और सबने मिलकर अफगान वतन को कब्जा करने के लिए अंग्रेजों का साथ दिया। बस इतना काफी है। ये इतना काफ़ी नहीं था। उसके बाद एक हंगामा शुरू हो गया और फिर बहुत सारे हवाले दिए गए। राय अहमद खरल साहब का हवाला दिया गया, भगत सिंह का हवाला दिया गया, और दीगर भी जितने भी, जिनके नाम मैं नहीं भी ले रही, बहुत सारे पंजाब के हीरोज़ हैं जिन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई लड़ी है और एक पूरी जंग जो है उन्होंने लड़ी है। तो हमने सोचा अचकज़ई साहब से क्यों ना पूछा जाए कि उन्होंने पंजाब के अंदर खड़े होकर लाहौर के अंदर लाहौरियों के बारे में ऐसा क्यों कहा। अस्सलाम वालेकुम अचकज़ई साहब। कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक ठाक। अचकज़ई साहब, आपने क्यों लाहौर के बारे में ऐसी बात की है, हालांकि आपको हमसे ज्यादा तारीख पता है कि लाहौर से, पंजाब से बहुत रेजिस्टेंस रही, अंग्रेज के खिलाफ रही, मरहटों के खिलाफ रही, सिखों के खिलाफ रही, और उसके बावजूद आप ये कह रहे हैं कि कभी यहाँ पे मुज़ाहमत नहीं हुई है। आपके मुंह में घी शक्कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मैं मशकूर हूँ कि आपने जो मैंने लाहौर के बारे में कहा था वही फिक्रा अभी आपने रिपीट किया। मैं उसी पे खड़ा हूँ। मैंने ये कहा था, मैंने कहा लाहौर के बासियों, हम आपसे कुछ गिले करने, आपसे कुछ वादे लेने और आपसे कुछ वादे करने आए हैं। उसमें मैंने ये फिक्र कहा जो आपने रिपीट किया, और फिर मैंने बस के साथ ये कहा कि जब पाकिस्तान बना तो खान अब्दुल गफ्फार खान ने तमाम पश्तूनों की तरफ से, इस लिहाज से बलोचों की तरफ से भी, क्योंकि इंसाज असम्बली में उनका कोई नहीं था, तमाम लोगों की तरफ से कुरान पे हाथ रखकर पाकिस्तान से वफादारी का ऐलान किया। आप लोगों ने उस वक्त लाहौर, उसकी सिविल एंड मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, मैं अभी एडिशनल वो कर रहा हूँ, ये सियासत के वो थे, उसके स्टीयरिंग पे बैठे हुए थे। उन्होंने बादशाह खान की इस वफादारी को दरखोर इतना नहीं समझा, और पहली असेंबली जो उनकी थी, इलेक्टेड असेंबली, उसको तोड़ दिया, पेशावर की असेंबली को। और कुछ अरसे बाद बाबरा में 144 की खिलाफ वर्जी पे दर्जनों या सैकड़ों लोगों को मार दिया। फिर उसके बाद जो एक बर्बादी शुरू हुई हमारे खिलाफ, मैं उस वक्त भी कहा था, अब भी कहता हूँ, बजिंजो साहब, अब्दुल समद खान अचकज़ई, बादशाह खान, हम चाहते क्या थे? हम चाहते थे कि हमें वन मैन वन वोट, हमें असेंबलियां दो, हमें पार्लियामेंट दो, यहाँ आइन की बालादस्ती कायम करो। मैंने कहा लाहौर के भाइयों, लाहौर ने आइन बनने नहीं दिया। खान साहब, मैं सिर्फ ये जानना चाहती हूँ कि मीनारे पाकिस्तान पर करारदाद पाकिस्तान की जगह पे आप नेशनल प्लेटफॉर्म पे खड़े थे, पीडीएम की क़यादत में से थे, आपको ये बात क्यों कहना थी? मैं आज भी कहता हूँ, मीनारे पाकिस्तान की अहमियत इसलिए नहीं है कि वो कितना लंबा है और कितना खूबसूरत बना और कहाँ गाड़ा गया है। मीनारे पाकिस्तान की अहमियत उस रेजोल्यूशन की वजह से है जो बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, जो खुद भी इंतहाई आला पाया दर्जे के वकील थे और बहुत बड़े कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट थे, उन्होंने कहा था कि
1940 का रेजोल्यूशन जब यूनाइटेड इंडिया की बात हो रही थी, उसमें ग्रुप में थे, तो खुद मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने ये रेजोल्यूशन बनाया था। उसमें यह था कि अगर अक्सरियत ने गड़बड़ की तो यूनिट्स को अलहदगी का इख्तियार हासिल है। हम वो नहीं चाहते। हम आज भी कहते हैं कि रेजोल्यूशन जो वहां लिखा हुआ है, पाकिस्तान में हम आइन की बालादस्ती चाहते हैं। ठीक, उसमें तो कोई एतराज नहीं खान साहब, सर उससे तो कोई एतराज नहीं है, मगर ये जो आपका जुमला था, इसने लाहौरियों को, जो इस वक्त भी आपके साथ वहां पे खड़े थे और आपको अप्रिशिएट कर रहे थे, ताली बजा रहे थे, नारा लगा रहे थे, आपने उनका दिल दुखाया। मैंने यही कहा उनसे कि बाबा, हम आपसे ये वादा लेना चाहते हैं कि लाहौर का एक बच्चा, लाहौर का एक लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उसकी बेटी पाकिस्तान में आइन की हुक्मरानी चाहते हैं। आप उनके साथ हैं। उन्होंने बड़े लंबे उसमें कहा कि हम उनके साथ हैं। मैंने कलमा पढ़ के कहा था कि फिर हम सिंधी, बलोच, पश्तून, सराइकी सब आपसे वादा करते हैं कि इस आईनी लड़ाई में कोई हमने झगड़ा नहीं करना। हमारे पास उजारा लगे हुए हैं कि फौज के खिलाफ नहीं, हम फौज के खिलाफ नहीं है। हम फौज को उनके आईनी रोल में उनका रोल देना चाहते हैं। ठीक बात। जिस दिन उन्होंने ये मान लिया, पीडीएम बैठ जाएगी। अच्छा जी साहब, लेकिन आपको लगता नहीं है सर, बिल्कुल आपकी ये बात समझ में आती है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि आपको अपनी इजहार अफसोस कर देना चाहिए, माजरत कर लेनी चाहिए कि आपने लाहौर में खड़े होकर जो बात कही उस पे लोगों के दिल? मैं माजरत किस बात पे? मैं तो आइन की पासदारी की बात करता हूँ। अस्मा बीबी अब भी जवान है, उसको बड़ी जवान थी, उस बैठी हुई थी। मैंने गवर्नर अयूब ने जब दूसरी दफा 93 में हमारा हल्फ लिया, मैंने हल्फ लेने के बाद खड़े होकर उससे रिक्वेस्ट की थी। मैंने कहा, स्पीकर साहब, मैं आपसे एक बात पूछ सकता हूँ? उन्होंने कहा जी। मैंने कहा, ये आइन फॉर्मेलिटी है या जो अल्फाज हमने अदा किए इसका पास रखना जरूरी है? उन्होंने कहा, साहब क्या कह रहे हो? मैंने कहा, अगर ये फॉर्मेलिटी है तो हमने इसके तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ उठा लिया, और अगर इसके मानी यही है जो हमने किया है, मैंने अल्फाज यही आप देख सकती हैं पार्लियामेंट से। मैंने कहा, कोई जर्नल उठ के आइन को तोड़ेगा। मुझे याद है सर 2002 में भी मुझे याद है जगजी साहब, आपको लोग सुनते हैं, समझते हैं, आपकी अपनी एक फॉलोइंग है, आप लीडर हैं, आप नेशनल लेवल के ऊपर हैं, इस वक्त पीडीएम का हिस्सा है। लाहौरियों के नाम ही कोई पैगाम दे दें, उनसे कोई मोहब्बत का इजहार कर दे जाते जाते जी। मैं आपसे कह रहा हूँ, लाहौर का मोहम्मद मियां नवाज शरीफ जब उनकी हुकूमत थी, मैं बड़ी बातें करना नहीं चाहता, मुझे बुरा लगता है कि मैं अपनी वो करूं। जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत तोड़ी गई, आप रिकॉर्ड देख लीजिए, सारे पाकिस्तान में पश्तूनख्वा मीडियम पार्टी यानी मैंने और अस्मा जहांगीर ने, जब हमारे फौजी उस पे दीवार पलान रहे थे वो खाली गेट की, हम दो आदमियों ने उसको गैर आईनी, गैर कानूनी और गैर जमहूरी कहा था। ठीक है। नवाज शरीफ मेरे गांव का नहीं है, वो पक्का पंजाबी है। मुझे उसकी दोस्ती पे, इस दोस्ती पे, चूंकि वो आइन की बात करता है, मैं उसके साथ, मेरा मतलब है पश्तून, बलोच, सिंधी, हम सब उसके साथ हैं। हम इस मुल्क को रखना चाहते हैं। ठीक, ये मुल्क हमें अजीज है सर। जाते जाते आपके इस स्टेटमेंट से पीडीएम को फायदा हुआ है या नुकसान? मेरे ख्याल में नुकसान इसलिए नहीं हुआ, बाद लोगों ने ऐसे उसको हवा बना दिया। अच्छा। मैं आज भी स्टैंड करता हूँ, आइन बालादस्त होगा और एक ऐसी पार्लियामेंट जिसके इलेक्शन में किसी भी इदारे का, मिलिट्री या सिविल, उनका कोई रोल नहीं होगा। वो पार्लियामेंट पाकिस्तान की अंदरूनी और बैरूनी पॉलिसियों की जिम्मेवार होगी। हम आपको लिख के देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान कम्युनिटी ऑफ नेशंस में बहुत आगे बढ़ेगा इंशाअल्लाह, और एक बहुत इस्लामी एटॉमिक जमहूरी मुल्क की हैसियत से, जिसमें इस्लाम का बोलबाला होगा, किसी फर्द का फर्द पे जुल्म नहीं होगा, किसी तबके का तबके के जुल्म नहीं होगा, और हम सब उसमें जिंदाबाद करते रहे।
جی بہت بہت شکریہ چکزئی صاحب. ظاہر ہے کہ وہ اپنی ایکسپلینیشن ضرور دے رہے تھے لیکن لاہور کے اور پنجاب کے لوگوں کا دل دکھا ہے, اور جب آپ نیشنل اسٹیج پہ ہوتے ہیں, لیڈرشپ کے ساتھ ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ اگر ایسی باتیں نہ کی جائیں تو زیادہ بہتر ہوگی. اپنے اگلی سٹوری کے اوپر بڑھتے ہیں. آج کابینہ کے اندر پیٹرولیم جو رپورٹ ہے وہ پیش کی گئی اور اس کے اوپر بہت سارے وزراء نے بہت سخت سوال بھی کیے. اطلاعات یہ ہیں کہ ندیم بابر صاحب مسلسل اور مستقل اپنی وضاحت پیش کرتے رہے. اس میں فیصل واڈا صاحب, علی زیدی صاحب, ان سب نے سوال کیے کہ لائسنس کیوں نہیں منسوخ کیے گئے جو کمپنیاں پیٹرولیم کرائسس کے اندر ملوث تھیں. اور یہ بھی کہا گیا کہ وفاقی وزراء نے کہ متعلقہ جو وزارت تھی پیٹرولیم کے بحران پہ اس نے کیا کام کیا. آپ کو یاد ہو کہ ابھی 2-4 دنوں کے اندر سمری جو کہ بھیجی جا چکی ہے جس میں کہ گیس کی اور پیٹرولیم کی پرائسز جو ہیں وہ 6 سے 7 روپے تک اس کا اضافہ متوقع کہا جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ نہ ہو لیکن ابھی تک وہ سمری بھیجی جا چکی ہے. وزیر اعظم نے آج کی جو رپورٹ تھی اس پہ یہ کہا ہے کہ وہ سخت کارروائی کریں گے. لیکن ایل این جی کا جو کرائسس ہے اس کے اوپر آپ نے پرسوں ڈان اخبار کی ایک خبر پڑھی ہوگی جس میں کہ یہ کہا گیا کہ اکتوبر میں یا ستمبر میں جبکہ پیٹرول کا جو ریٹ تھا وہ بہت کم تھا عالمی برادری کے اندر, عالمی جو آپ کی منڈی تھی اس کے اندر, لیکن اس وقت وہ بڈ نہیں کیا گیا اور جب اب کیا گیا ہے تو تقریباً اس میں 3% جو تھا وہ اضافہ ہو چکا تھا جس سے کہ تقریباً $200 ملین کا پاکستان کے قومی خزانے کو نقصان ہوا ہے. یہ کیوں ہوا ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اور یہ بار بار پیٹرول کا جو کرائسس ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ایل این جی کا کرائسس, اور یہ جو اس سے پہلے شاہد خان عباسی صاحب پہ یہی الزام ہے کہ انہوں نے مہنگے داموں جو تھی وہ ایل این جی خریدی تھی اور اس کا پاکستانیوں کو نقصان ہوا. اب یہ دوبارہ کیا اس حکومت کے اندر بھی یہی بات ہوگی؟ اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. اور پھر سینٹ کے اندر انتخابات جو ہیں وہ شو آف ہینڈ کے ذریعے سے ہوں گے, یہ بھی فیصلہ کیا جا رہا ہے, لیکن اس کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے ہوگی. آرٹیکل 224 ہے جس کے اندر ان کو ترمیم چاہیے ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 12 فروری سے 12 مارچ کا جو ٹینیور بنتا ہے اس کے اندر الیکشن کرانا ضروری بھی ہے, اور فروری میں انتخابات کا بھی فیصلہ کیا ہے. پی ڈی ایم کے اوپر بھی بات ہوگی. ہمارے ساتھ بہت ہی اہم ہمارا پینل ہے جناب شبلی فراز صاحب جو کہ وزیر اطلاعات بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ترجمان بھی ہیں حکومت پاکستان کے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جناب مفتاح اسماعیل صاحب جو کہ وزیر مملکت برائے خزانہ بھی رہے ہیں اور آپ پاکستان مسلم لیگ نواز سے آپ کا تعلق بھی ہے. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا تشریف لانے کا. اور سب سے پہلے مفتاح صاحب آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں کہ یہ جو آج پیٹرول کی پرائسز کے حوالے سے اور بحران کے حوالے سے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ وہ سخت اقدامات کریں گے, اس کے اوپر تھوڑا سا بتائیے گا کہ کیا اقدامات ہونے چاہیے, کیا لیے جا سکتے ہیں, کیونکہ یہ ایسا کرائسس ہے اور اپوزیشن شیڈو کیبنٹ ہوتی ہے. بار بار یہ بحران جو جنم لے رہا ہے, کیوں لے رہا ہے آپ کے خیال میں یہ جنم؟ شکریہ آسما. دیکھیں دو مختلف بحران ہیں. ایک جو کہ تیل کا ہمارے ماضی میں ہے اور جو ایک گیس کا جو ابھی چل رہا ہے اور ان قریب مستقبل میں جنوری کے اندر وہ مزید شدید ہو جائے گا. تیل کے بحران میں یہ ہوا تھا کہ وزارت پیٹرولیم نے مارچ کے اینڈ میں ایک خط دکھا تھا, ایک آرڈر دیا تھا تمام پیٹرولیم کمپنیز کو کہ آپ مزید اب پیٹرول امپورٹ نہ کریں, اور وہ 1 مہینے تک بین رہا. اور اس دوران پاکستان نے دنیا کی سستی ترین تیل کی جب قیمت ہوئی تو پاکستان اس سے فائدہ اٹھانے سے نہیں اٹھا سکا پاکستان اس کا فائدہ. اور اس کے بعد پھر یہاں پہ شارٹیج ہوئی ہے جون میں, اور جب حکومت نے پرائس بڑھائی اس کے بعد آخری 4 دنوں میں آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے بیچا ہے. جو میں نے تھوڑا سا آج اس کے دیکھا ہے تو اس کے اندر انہوں نے جب کہا, ایک سوال ٹی او آر میں لکھا تھا کہ کیا یہ کمپنیز فائدہ اٹھانے سے پاکستان فائدہ اٹھانے سے کامیاب ہوا, تو انہوں نے کہا نہیں, پاکستان فائدہ نہیں اٹھا سکا. اس میں انہوں نے پہلے لکھا ہے کہ یہ فالٹی پالیسیز تھی منسٹری آف پیٹرولیم کی اور اوگرا کی, اور بعد میں انہوں نے لکھا ہے, یہ سینٹنس میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں کہ منسٹری آف پیٹرولیم از سوللی ریسپانسبل فار دس. اور یہ جو ڈی جی آئل تھے انہوں نے ڈائریکٹ کر دیا, خط لکھ دیا کہ آپ امپورٹ نہ کر سکیں, جبکہ ای سی سی کی سمری تھوڑی سی اس سے مختلف تھی. جی, یہ لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز کے اوپر یہ پبلک ہوئی ہے نا یہ رپورٹ, جس میں کہ سیکٹری پیٹرولیم کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے, ایسا ہی ہے. اب گزارش جی ڈی جی آئل کو غالباً جو کہ جانوروں کے
DG ऑयल पाया। अच्छा, अब जो गुजारिश ये है कि देखें, ये फैसले जो होते हैं ना, ये काबीना के होते हैं। काबीना इस कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी इमरान खान साहब की है। अब आप ये देखिए कि कोई एक चीज तो नहीं है, चीनी का बहरान हुआ, चीनी की कीमत बढ़ी, एक कमीशन बन गया, बड़ी वाह हो गई कि इमरान खान ने कमीशन बनाया, लेकिन कोई ऑप्शन नहीं हुआ, कीमतें बढ़ती गई। आटे के अंदर यही हुआ कि बुजदार साहब ने गंदम जो है वो अफगानिस्तान स्मगल कराया, गाय को, मवेशियों को दे दिया, मुर्गियों को दे दिया, इंसान को नहीं मिला, गंदम की शॉर्टेज हुई के तेल बढ़ गई। इसी तरह फिर अद्वियात के अंदर आमिर खानी साहब ने जो भी सेटिंग करी, लेकिन अद्वियात कंपनियों को इजाजत दे दी, प्राइस बढ़ाई। कोई एक चीज ऐसी नहीं है जिधर ये कंपनी, वो कहते हैं ना कि एक कोई माइडस टच होता है कि जो इंसान हाथ लगाए मट्टी को सोना बना देता है, ये इनकी उल्टी टच है। ये सोने को हाथ लगा देते हैं, मट्टी बना देते हैं। कोई एक चीज अल्हम्दुलिल्लाह इस हुकूमत ने नहीं छेड़ी जिसको इन्होंने तबाह नहीं करा। लेकिन ये भी तो देखे ना कि रिपोर्ट भी तो यही हुकूमत पेश करती है ना सर, यही काबीना बैठ के अपने वजीर से पूछती है कि आपने ये क्यों किया और किस तरह से हुआ। ये भी तो इसी हुकूमत में हो रहा है ना, इतना तो माने आप। नहीं, बिल्कुल मैं मानता हूँ, बिल्कुल मानता हूँ, लेकिन इसका फिर मंतकी अंजाम तक लेके जाए ना, अगला फैसला भी ले ना, फिर जो गलतियां हुई हैं जिनके उनको। अच्छा, मैं शिबली साहब से पूछ लेती हूँ जो सवाल आपने उठाए हैं। शिबली साहब वो कहते हैं ये पहला बुरान नहीं है, अद्वियात का बुरान, फलाना बुला, और आज तो खैर मैं पर्टिकुलरली आपसे पेट्रोल के हवाले से ये रिपोर्ट जो पेश की है, प्राइम मिनिस्टर इस पे नाराज थे, क्यों अमल दरामद नहीं होता सर? सबसे पहले तो मैं अपनी पूरी हमदर्दियाँ और अपनी जो मिफ्ता साहब हैं उनके साथ मैं रखूँगा कि जिस तरह से इनका लाहौर का जलसा जिस बुरी तरह से नाकाम हुआ, जिस तरह से इनको रिजेक्ट किया गया, इनको इनके बयानिए को, तो उस पे मैं इनके साथ इजहार हमदर्दी करना चाहूँगा कि अगर ये पूछ लेते हमसे, क्योंकि हम इन रास्तों से गुजर चुके हैं, हमने जलसे भी बहुत किए, हमने जलूस भी बहुत किए हैं, हमने धरने भी किए हैं, हमने इस्तीफे भी दिए हैं। तो अगर ये देते तो हम इनको मुफ्त मशवरा दे देते और शायद इनको ये हजीमत ना उठानी पड़ती जो कि इन्होंने उठाई। अब आते हैं कि इन्होंने पेट्रोल की बात की, जो कि क्राइसिस हुआ था, इसमें कोई शक नहीं कि क्राइसिस हुआ था, और क्राइसिस नहीं होने चाहिए बट होते हैं। असल चीज़ क्या है कि आप उन क्राइसिस से क्या सबक लेते हैं, क्या मुस्तकबिल के लिए क्या एक ऐसा रास्ता बना सकते हैं जिससे कि वो गलतियाँ ना दोहराई जाएं। मैं इसको पॉजिटिवली इसलिए लेता हूं कि बावजूद इसके खुद इंक्वायरी रिपोर्ट जो कि हुई है उसकी तफसीलात ज़ाहिर है जुम्मे तक हमें जो कमेटी बनाई आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने, उसमें हमें मखसूस पूरी रिपोर्ट तो ज़ाहिर है ना हमने पढ़ी है क्योंकि आज ही पेश हुई है और उसको मैंने तो नहीं पढ़ी है, तो उसमें ये ज़ाहिर हो जाएगा, वाज़ेह हो जाएगा कि किसकी जिम्मेदारी थी, क्या लूप होल्स थे, क्या वो सुकम थे, चाहे वो ओगरा में हो, चाहे वो ऑयल मिनिस्ट्री में हो, और चाहे वो डिसीजन मेकिंग में हो, वो सारा कुछ उसका तयन हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि हमें ये भी देखना है कि हमें ये सवाल भी उठा कि क्या वजह है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में 66 ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, जबकि इंडिया जो कि हमसे बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत बड़ा मुल्क है, उनमें 4 या 5 उनकी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं। तो ये भी कई चीजें, जब कोई भी क्राइसिस आती है तो उसमें कुछ पॉजिटिव चीजें भी होती हैं। अच्छा शिबली साहब, आप किसे बड़ी हम फ्रैंकली सवाल भी पूछ लेते हैं। जी जी। आप ये एक तो बताइए, नदीम बाबर साहब के ऊपर एतराज होता है, कितनी कंपनियां उनकी, और क्या क्लैश ऑफ इंटरेस्ट नहीं है कि वो काबीना के अंदर बैठ के डिसीजन लेते हैं? और दूसरा, मोमिन जो है वो एक सुराग से एक बार 2 बार ढसा जाता है, यहाँ तो बार बार माफिया से आप ढस रही है आपकी हुकूमत, तो उसका क्या वजूहात क्या है उसकी? देखें, उसकी वजूहात ये है कि जब एक खास इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा क्या है, ये बड़ा अहम सवाल है आपका। हो रहा क्या है वो ये है कि इस मुल्क में एक ऐसा हुक्मरान तबका यहाँ पे आया जो कि हमेशा जिसने के चूँकि कारोबार थे, प्राइम मिनिस्टर से लेके नीचे तक, मेरे दोस्त मिफ्ता इस्माइल के भी कारोबार हैं और माशाल्लाह बड़े कारोबार हैं, बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। तो जब आप हुकूमत में होते हैं और जो आप फैसला साजी करते हैं तो ये हो नहीं सकता, चाहे वो कोई हम हो या कोई ये हो, वो हो नहीं सकता कि आपका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ना हो। अब ऐसी सूरत हाल में जहाँ पे कि प्राइम मिनिस्टर का भी कारोबार हो, उसके वज़रा का भी कारोबार हो, और वो इनके कारोबार तरक्की पाते जाएं और मुल्क जो है तो वो कमज़ोर से कमज़ोर तर होता जाए,
نہ صرف یہ پھر اپنے تک نہیں ہوتا, بیکاز دیکھیں نا, ایک ہوتا ہے ہیڈ پرائم منسٹر ہے, وہ بزنس کر رہا ہے, ٹھیک, تو اس کے نیچے وہ ذرائع ہیں وہ بھی بزنس کر رہے ہیں, پھر ان کے اپنے نیچے جو ایک جس کو کہ آپ کہتے ہیں پیٹرنیج کی سیاست, جس میں کہ آپ سرپرستی کرتے ہیں ان مافیاز کی جو کہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ان کاموں میں, تو اس کی وجہ سے پھر یہ ہوا کہ یہ چھوٹے چھوٹے مافیاز جو شروع میں بنے وہ اپنی کافی بڑی انہوں نے شکل اختیار کر لی ہے. تو یہ ہر حکومت میں مافیاز رہے ہیں مفتیٰ صاحب, یہ مافیاز کوئی نئے تو نہیں ہیں, ہمیشہ ہر حکومتوں کے اندر رہے ہیں. تو آپ یہ اس بات سے مطلب سہمت ہیں, آپ کو یہ بات صحیح لگتی ہے کہ پہلے جو مافیاز تھے وہ کم تھے اور اب جو ہیں وہ زیادہ ہو گئے؟ میں پہلے تو یہ بات کلیریفائی کر دوں آسما کہ یہ جب شبلی صاحب کہہ رہے تھے نا, جب یہ فرما رہے تھے کہ پرائم منسٹر کا بھی اچھا بزنس ہو گیا ہے, ان کے دوست ان کے ساتھ جو کابینہ کے لوگ ہیں ان کا بھی, اور پرائم منسٹر یہ جو میں آپ کے پرائم منسٹر کی بات کر رہا ہوں, مافیاز کی, یہ اپنی خود کی حکومت کو کرٹیسائز نہیں کر رہے تھے, وہ ایک جنرل بات کر رہے تھے. ایسا لگ رہا تھا کہ شبلی بھائی خود اپنی حکومت کو کرٹیسائز کر رہے ہیں. نہیں, میں آپ کے پرائم منسٹر کی بات کر رہا تھا. میں کلیریفائی کر دوں, وہ سابق وزیر اعظم کی بات کر رہے تھے, وہ کہہ رہے ہیں ہاں موجودہ وزیر اعظم کی اپنی خود کی حکومت پہ بات نہیں کرتے, کیونکہ اپلائی تو یہیں پہ ہوتا ہے نا کہ جتنا انہوں نے ماشاءاللہ مافیا کو آگے لایا ہے, اور اب تو کابینہ میں یہاں دیکھو مافیا وہاں دیکھو مافیا, تو ایسی بات نہیں ہے. دوسری بات میں یہ جلسے کی بات کر دوں کہ جلسے پہ اتنی پریشانی ان کو ہو گئی ہے, اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم ایک کامیاب جلسہ تو کر لیا, اتنی پریشانی ان کو ہو گئی ہے کہ مطلب اب وہ اپنے گارڈن میں کتوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے تصویر دکھائی کہ دیکھو میں پریشان نہیں ہوں. حالانکہ جو باتیں ہیں کہ بار بار ڈرون کی بھی پکچرز دیکھ رہے تھے وزیر اعظم صاحب بھی اور سارے کابینہ کے وزراء بھی, لیکن بہرحال مطلب یہ ان کو پریشانی ہو گئی ہے. اور نہیں, میں ضرور دیکھ رہا تھا اور کوئی بھی نہیں دیکھ رہا تھا, کسی دلچسپی ظاہر نہیں کی. شبلی صاحب نے میچ دیکھا, وہ دیکھا, صرف میں ہی تھا. اچھا اچھا مفتیٰ صاحب سوری, مجھے بریک لینی ہے, تو بریک کے بعد ہم ذرا پی ڈی ایم پہ بھی آ جاتے ہیں, کیونکہ ایک تو سینٹ الیکشن کی بھی آج بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے, اور اس کے بعد پی ڈی ایم. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شبلی صاحب, اب ہم پی ڈی ایم جلسے کے اوپر چونکہ اتنے, آپ نے بھی پریس کانفرنس میں خلا ایک آدھی کی ہے, کہا یہی ہے, سنا یہی ہے کہ ہاں کہ آپ اور پرائم منسٹر اس کے اوپر بیانات نہیں دیں گے, مخلت ترجمان جو ہے وہ دیتے رہیں گے, لیکن آپ اپنے ایمان سے بتائیں 5,000-6,000 لوگ ہی تھے صرف اس میں. نہیں, یہ کسی نے نہیں کہا کہ 5-6 ہزار تھے. میرا خیال ہے کہ یہ 15 سے 20 ہزار لوگ تھے, اس سے زیادہ نہیں تھے. یہ میں بڑی لوز مارکنگ جسے کہتے ہیں نا کر رہا ہوں, جس میں کہ بہت ہی اس کے ساتھ کیا کہتے ہیں کشادہ دلی کے ساتھ. اچھا, 15 سے 20 ہزار صرف. ہاں بالکل ایسی تھے. دیکھیں بیکاز 15-20 ہزار جو ہے, اس کے پورے جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ساتھ ہی میں بادشاہی ماسک ہے, اور اس میں جب شولڈر ٹو شولڈر لوگ کھڑے ہوتے ہیں تو اس میں میکسیمم 25,000 لوگ آتے ہیں اس میں مسجد میں. لیکن چونکہ جلسے میں تو کئی خالی جگہ بھی تھیں, تو اس لیے ہم یہ اسیوم کرتے ہیں کیونکہ اسی سائز کا تھا, جو اس کا جو پیریمیٹر تھا وہ اتنے ہی سائز کا تھا, تو یہ اس میں 15 سے 20 ہزار لوگ میکسیمم. آپ کو لگتا ہے کہ اگر اپوزیشن استعفے دے دیتی ہے, آج آپ نے دیکھا کہ بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے, اس سے پہلے مستقل پی ڈی ایم کے سربراہان کی لیڈرز کی بات ہو رہی ہے, تو آپ کو ضمنی انتخابات میں پھر جنرل الیکشن کی طرف جانا پڑے گا, تو بات چیت کا دروازہ آپ نے تقریباً بند کر رکھا ہے. دیکھیں, مجھے جس چیز کا تھوڑی بہت جو فکر ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو اپوزیشن ہے اس وقت, وہ اپوزیشن ایک ایسے, اس کی قیادت ایسے ہاتھوں میں ہے جن کو کہ نہ سیاسی سوجھ بوجھ ہے, نہ ان کو سیاسی تجربہ ہے, نہ ان کی کوئی پلاننگ ہے, نہ ان کی کوئی حکمت عملی ہے. وہ نظر آ گیا جس طرح کہ انہوں نے اپنے مختلف بیانات میں کہا کہ ہم یعنی استعفیٰ دینا یہ سب سے آخری آپشن ہوتی ہے نا, اس کو یہ پہلے لے آئے, یعنی جو پتہ آخر میں کھیلا جاتا ہے اس کو یہ پہلے لے آئے. پھر اس پہ کوئی کنسنسس بھی ڈیولپ نہیں ہوا, اور آپ کو کلیئرلی یہی سمجھتے ہیں کہ شاید عوام بیوقوف ہے. جب یہ کھڑے ہوتے ہیں, ان کی باڈی لینگویج, ان کی باتوں کا طریقہ, ان کی چہرے کے تاثرات, یہ سب کچھ داستانیں بیان کرتے ہیں, اور وہ ہم نے آج صبح بھی دیکھا اور کل بھی دیکھا. اب مطلب ہے کہ اب اور کچھ نہیں رہا, تو انہوں نے آپ کی میڈیا کو بھی, مریم نواز نے نہیں چھوڑا, انہوں نے میڈیا کو وہ دیکھیں نا, یہ وہی پالیسی ہے کہ الیکشن میری مرضی کے ہوں گے, ریزلٹس عدالتیں میری مرضی کا فیصلہ دیں گے, اگر نہیں ہے تو ٹھیک نہیں ہے. میڈیا اگر خبر
नहीं देता इनकी अच्छी तो गलत उन्होंने है। कहा दबाव है मीडिया पे, नहीं, मौलाना उन्होंने फजल तो रहमान ने धमकी दी ये कहा, है। उन्होंने नहीं, नाम भी लिया। नहीं दबाव के अलावा नहीं, उन्होंने तो कहा है कि उन्होंने धमकी दी है अच्छा मीडिया को। मिफ्ता साहब क्यों आप मतलब ये पीडीएम के जलसे के ऊपर अच्छा मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा अगर जल्दी लगा दें, लेकिन मीडिया के ऊपर तो सारी तरफ से ही हमले होते हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन आप क्या समझते हैं कि पीडीएम का जो बयानिया था जो कि ज्यादा अहम था, क्या उसके अंदर जान नहीं थी? आखिर लोग तो आए ना, मौसम भी सर्द था, ये बात भी तो आप मानते हैं कि रात को 7-8 बजे ये मौसम और ये चीजें हमने गुजारी हुई हैं। आपको पता है कि हमने जो हमारे जो धरने थे वो सख्त सर्दी, बारिश, तूफान हर चीज में किया। इसलिए मैं ये कहता हूं कि अगर ये हमसे पूछते, क्योंकि हमें पता था, हम पहले दिन से ही प्रेशर में नहीं थे, इसलिए आप उसकी वजह से- सेनेट इलेक्शन आप इसीलिए जल्दी करवाना चाहते हैं कि इनके इस्तीफों से पहले फरवरी से मार्च नहीं के इस्तीफे दरमियान। तो ये आज भी दे सकते हैं, इनको किसने रोका है? हाँ, इस्तीफा तो हम तो और अगर ये दे देते तो इलेक्टोरल कॉलेज कंप्लीट होगा, आप बिल्कुल इलेक्शन कंप्लीट करा होता है, बिल्कुल होता है। आप उस पे अक्सरियत के जो वो हैं जो कानूनी माहिरीन हैं, उनका यही राय है कि इलेक्टोरल कॉलेज अगर बाकी असेंबलीज का बरकरार रहता है, अगर एक असेंबली बिल्कुल डिसॉल्व भी हो जाती है तो वो उससे इलेक्टोरल कॉलेज मुतासर नहीं होगा, और वो जब उनका इलेक्शन हो जाए उसके बाद उनकी सेनेट की सीटें लेकिन इकट्ठी हो इसके जाएंगी। इस दौरान आपको शो ऑफ हैंड्स वाली जो बात आज काबीना में की है, उसके लिए तो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए 224 में आर्टिकल। देखें पहली बात तो ये कि ये हमारी जो आज की जो ये सेनेट के इलेक्शंस के शो ऑफ हैंड्स के बारे में जो हमारा एजेंडा आइटम था, उसमें बात यही थी कि प्राइम मिनिस्टर ने हमेशा यही कहा है कि वो तरीकाकार इख्तियार किया जाए सेनेट में, और दूसरे जो भी इलेक्शंस हैं कि वो ट्रांसपेरेंट हों। उसके लिए आपको कुछ ऐसे स्टेप्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि बदकिस्मती से जो सेनेट के इलेक्शंस हैं वो हमेशा कंट्रोवर्शियल रहते हैं। कंट्रोवर्शियल इस लिहाज से नहीं कि कौन जीता कौन हारा, ये होता है कि गलत लोग, पैसा इस्तेमाल होता है। आपको याद होगा कि हमारी पार्टी ने, प्राइम मिनिस्टर ने 20 अपने एमपीएस को निकाल दिया था। लेकिन आप ये तो देखिए कि अमेंडमेंट के लिए आपके पास नंबर्स मौजूद नहीं है। मिफ्ता साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है, इसलिए मैं जरा फायदा उठा लूं इस बात। जी इसीलिए देखिए ना, इसके मुख्तलिफ तरीके हैं। एक तो ये है कि अगर जहां पे कोई इबाहम हो तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं उनकी गाइडेंस लेने के लिए, एडवाइस के वो लॉ को इंटरप्रेट करने वाले लोग, जा रहे हैं, जो कि हम 186 के तहत हम जा सकते हैं। नंबर 2 ये है कि हमने ऑलरेडी बिल भी जमा किया हुआ है नेशनल असेंबली में इसी सेनेट के इलेक्शंस के बारे में। तीसरी चीज ये है कि जब बिल आएगा, और कौन सी पार्टी है जो नहीं चाहेगी कि ये इलेक्शन, इसको अगर ये अपोज करेंगे तो ये खुद एक्सपोज हो जाएंगे। अच्छा, ये एक अच्छी स्ट्रेटेजी है वैसे मिफ्ता साहब, और आपसे जब राब्ता मुनक़ता हुआ तो मैं यही पूछना चाह रही थी कि क्या है, अब आपकी तरफ आती हूँ कि मीडिया स्ट्रेटेजी में तो पीटीआई कामयाब है सर। अब जलसा बड़ा था या छोटा था, बहरहाल लोगों को उन्होंने बताया कि भाई मसाइल कहाँ पे थे। लेकिन आप मुझे ये बताइएगा कि अगर आप इस्तीफों के मामले के ऊपर कंसेंसस नहीं बना पाते तो फिर क्या होगा सर? देखें आसमा, एक तो ये कि 2 बजे से इन्होंने, आपको पता है कि एंकरों को फोन करवाए थे कि भाई आप ये बताइए कि जलसा कामयाब नहीं है, जलसा कामयाब नहीं है। और काफी एंकर जो एक तरफ झुके हुए होते हैं, उन्होंने कहना शुरू कर दिया था कि जलसा कामयाब नहीं है। 2 बजे 1 बजे जलसा शुरू नहीं हुआ उससे पहले, और वही ग्राउंड था जहां पे ये खादिम अली रिजवी साहब का जनाजा हुआ। जब वो ग्राउंड भरा गया तो बड़े 1.5 लाख लोग थे। वही ग्राउंड के अंदर तकरीबन 18-20 भरा गया। अगर इमरान खान का जलसा तो वो बोलते थे बड़े लाखों लोग थे। और वही ग्राउंड जो पूरा भर गया, जहां पे दोपहर को, शाम को 7-8 बजे पैर रखने की जगह नहीं थी, तो वो कहते हैं लोग कम थे। उसके बाद फिर 11 बजे का सीन दिखा रहे हैं जिसमें लोग जा रहे हैं, या दोपहर के 2 बजे का सीन दिखा रहे हैं। मैं तो अब भी गुजारिश करता हूं आपसे कि जितनी देर हम बात कर रहे हैं, अपने प्रोड्यूसर साहब से कहिए कि वो दिखा दें जो एक्चुअल जो वैसे फुटेजेस पे टाइम भी होता है मेरे भाई, दिखा भी रहे लाइन मैच कर लें जलसों की तकरीरों। अगर सचमुच मेरे भाई शिबली का विजन मुझसे बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा वो दूर नहीं, उन्होंने कहा है कि 15 से 20 हजार, 5 से 6 हजार जो है वो फयाजुल हसन चौहान साहब ने कहा था, वो नहीं कह रहे ये बात। बड़ी उनकी बड़ा, ये शिबली का बड़ा प्रश्न के ऊपर ग्रेसिंग मार्क्स भी दे रहे हैं, ग्रेस मार्क्स दिए आपको, ग्रेस मार्क्स के साथ है ये। हाँ सर,
یہ حکومت وقت ہے، ان کی جو مرضی یہ کہہ سکتے ہیں. اگر یہ 500 بھی کہیں تو ہم کون کہتے ہیں؟ ہم کو اگر میں زیادہ بولوں گا کہ نہیں شبلی بھائی غلط کہہ رہے ہیں تو پھر کل ایک نیب کا نوٹس آ جائے گا. تو میں تو بالکل کہہ رہا ہوں کہ شبلی صاحب کہہ رہے ہیں تو ٹھیک کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو دکھا دیجیے. مگر لیکن یہی بات یاد رکھیے گا کہ جب یہی بھرا جاتا ہے خادم رضوی صاحب کے جنازے میں تو پھر 1.5 لاکھ لوگ ہو جاتے ہیں. اچھا مفتی صاحب مجھے اب بریک لینی ہے، اور آپ کا رابطہ چونکہ منقطع ہوا تھا اس لیے بریک کے بعد ہی اس پہ زیادہ بات ہو جائے گی تاکہ آپ رابطے میں رہیں. تو ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور اس پہ بات کرتے ہیں کہ آگے ہوگا کیا پی ڈی ایم کا بھی اور حکومت کا بھی. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مفتاح صاحب جو بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی کوئکلی آپ کیجئے اس پہ بات، پھر میں وائنڈ اپ کروں شبلی صاحب سے. یہ ساری اسٹریٹجیز جو ہے حکومت کی، یعنی آپ کہتے ہیں ادویات کا کرائسس اور پیٹرول کا، آگے گیس نہیں آ رہی، جنوری میں جب ٹھنڈ پڑے گی شدید گیس نہیں ملے گی، اس کے باوجود ان کا جو نیریٹو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا کے اوپر زیادہ اسٹرانگ نظر آتا ہے. کیا اپوزیشن کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے؟ دیکھیے اپوزیشن تو اپوزیشن کرتی ہے، مین کام تو حکومت کا ہونا چاہیے. لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ چینی جو ہے وہ 55 روپے کی چینی 115 پہ لے آئے. جب ہمارا جلسہ ہوا، جب پی ڈی ایم نے زور دیا تو اب جا کے چینی سستی ہوئی ہے 85 پہ. ہماری کوشش ہے، اور یہ لاہور کا جلسہ آج تک بات کر رہے ہیں شبلی بھائی 2 دن بعد بھی جلسے کے، آج بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جلسہ جو تھا ریٹروسپیکٹیولی ادھر سے انہوں نے 50,000 آدمی نکال دیے یا جو بھی پورا 20,000 رہ گیا یا جو بھی ہے. تو یہ ہماری کامیابی ہے نا. خان صاحب جب فورسڈ ہو جاتے ہیں کہ اپنے کتوں کے ساتھ تصویریں دے تو اور کہ دکھانے کے لیے کہ میں پریشان نہیں ہوں، اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی پریشانی کا اظہار کر رہے ہیں. اور یہ ہمارا ہی پریشر ہے جس کی وجہ سے آج چینی کم ہوئی ہے. ہم پریشر دے رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالی دوائیوں کی قیمتیں بھی کم ہوں گی. سر بجلی اور مہنگی ہو رہی ہے اگلے 2-4 مہینوں میں، گیس اور بلکہ ملنی نہیں ہے گیس، تو اس کے لیے کوئی پریشر آپ کو بڑھانا پڑے گا نا، کوئی اپوزیشن کو بھی کام کرنا پڑے گا. آسما اگر $3.70 کی گیس چھوڑ کر یہ 15 ڈالر کی گیس لیتے ہیں، وہی گیس کو 6 گنا قیمت میں لے رہے ہیں اور 100 ملین ڈالر مہینے کے ضائع کر رہے ہیں، تو پھر چیزیں تو مہنگی ہوں گی نا، پھر بجلی تو مہنگی ہوگی. غلطی کرے عمران خان اور اس کی کابینہ، بھگتے میں اور آپ. پیسے ہماری جیب سے نکل رہے ہیں، عمران خان اور اس کی کابینہ غلطیاں پہ غلطیاں کری جا رہی ہے. اور یہ میں کہہ رہا ہوں غلطیوں پہ غلطیاں کری جا رہی ہے، لیکن اور لوگ جو ہماری پارٹی کے وہ کہہ رہے ہیں یہ غلطی نہیں ہے، یہ اس سے زیادہ ہے. لیکن آپ کہہ رہے کرپشن ہے، آپ کہہ رہے بدعنوانی ہے، تو یہ کیا نااہلیت ہے یہ صرف یا اسی کے ساتھ جڑی ہوئی بدعنوانی؟ نہیں دیکھیں، مفتاح چونکہ کچھ عرصے کے لیے فائنانس منسٹر بھی رہ چکے ہیں اور ان کو بخوبی معلوم ہے، اور یہ ان کی انڈسٹری بھی ماشاءاللہ ہے. یہ سب جانتے ہیں کہ اگر اس ملک میں جس آرگنائز طریقے سے ڈالر کی قیمت کو اوور ویلیو رکھ کے، اور وہ انہوں نے اپنے جو بھی ان کا ٹینور تھا، شارٹ ٹینور تھا، لیکن بہرحال انہوں نے ڈی ویلیویشن کا آغاز کیا، جو کہ میرا خیال ہے کہ اچھی ایک وہ تھی، بیکاز انہوں نے آرٹیفیشل رکھ کے روپے کی قیمت میں جتنا نقصان اس ملک کو کہ انڈسٹریلائزیشن میں، دیٹ از ٹو سے ویلتھ کریشن میں لگایا، اور جتنا انہوں نے نقصان پہنچایا ہمارے ایکسپورٹرز کو، اس کا آپ اگر حساب لگائیں تو وہ خربوں میں رک جاتی ہے. اچھا اب چونکہ وقت ختم ہو جائے گا، میں جلدی سے پوچھ لوں، ان کا یہ لانگ مارچ بھی ہے فروری میں، جنوری کے اینڈ پہ یا فروری کے شروع میں، اور اس کے بعد آپ کی بجلی گیس اور سب کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ بھی ہوگا. پہلی بات تو یہ کہ مہنگائی نیچے آ رہی ہے. مہنگائی ایک عارضی چیز ہوتی ہے جو کہ ڈفرنٹ. دیکھیں آپ کو کووڈ کا نہیں بھولنا چاہیے کہ کووڈ اچھی طرح جانتے ہیں مفتاح اسماعیل کہ جو کووڈ میں جس طرح کے لاک ڈاؤن اگر کراچی میں ہو جاتا جس طرح کے ہوا، جس سے کہ جتنا نقصان پہنچا وہاں کی اکانومی کو اور وہاں پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ میں کوئکلی بتاتا چلو، انہوں نے ذکر کیا تھا کہ بزدار نے افغانستان ایکسپورٹ کی تھی. جی نہیں، وہ سندھ کو ہوئی تھی ایکسپورٹ، بیکاز سندھ نے جو قیمتیں رکھی ہوئی تھیں اور پنجاب کی قیمتوں میں 400 روپے کا فرق تھا، اور گندم نہ ریلیز کر کے انہوں نے پورے ملک میں کرائسس کریٹ کی، جس کا یہ جواب دیں گے کہ انہوں نے مہنگی روٹی خریدوائی. افغانستان اسمگل کرائی گئی تھی اور 8 لاکھ ٹن جو ہے وہ کیٹل اور پولٹری فارم کو دے دی. دیکھیں اس بات پہ بحث نہ کریں، آپ بحث نہ کریں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سندھ نے کوئی گندم ریلیز نہیں کی، جس کی وجہ سے شارٹیج پیدا ہوئی اور قیمتیں بڑھی. بہت شکریہ. کچھ بھی ہے لیکن اس وقت مہنگائی ہے، یہ بات تو ہمیں ختم ہو رہی ہے، نیچے آ رہی ہے. اللہ کرے کہ ختم ہو جائے، آ جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ ختم نہ ہوئی تو اپوزیشن اگر لانگ مارچ کرتی ہے تو لوگ کریں یا شارٹ مارچ کریں،
ان کا کچھ نہیں ہونے لگا. حکومت دی جا رہی ہے عائشہ محمود انشاءاللہ کوئی صاحب نے ایسی کوئی کہا بات یہیں پہ رہے گی, کوئی انشاءاللہ. پریشر نہیں سر, کوئی پریشر نہیں ہے, کہیں سے کوئی پریشر نہیں آئے کوئی گا. نہیں, انشاءاللہ. بہت شکریہ, گفتگو آپ نے سنی فیصلہ آپ کا.